अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और कुछ अहम तज्ज़िये आपके साथ इस व्लॉग में मैं शेयर करने जा रही हूं। और कुछ तो ज़ाहिर है इसमें मामला जुड़े हुए हैं जो इस वक्त पॉलिटिकल सिनेरियो है उसके हवाले से भी, और कुछ बात करेंगे फ़लस्तीन की भी। क्या एक कुछ अहम इंकशाफात सामने आए हैं सनम जावेद के वालिद की तरफ से, वो आपके साथ शेयर करेंगे। काफ़ी कुछ है जी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले ज़रा बात हो जाए कि आज एक अहम कॉल थी और फ़लस्तीन के साथ इज़हार यकजहती के लिए ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, जमात इस्लामी की तरफ से भी और भी मुतादिद छोटी बड़ी जमातों की तरफ से जुमे के बाद एक कॉल दी गई थी कि उनसे इज़हार यकजहती किया जाएगा। लेकिन जो मेरे ऑब्जर्वेशन में चीज़ें आई देखने में कि देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या PMLN हो, दोनों ही मेन स्ट्रीम जमातें हैं। और जो टॉप 3 जमातों की अगर हम बात करें तो ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, PMLN और पीपल्स पार्टी की बात आती है। लेकिन इन दोनों जमातों की तरफ से ना तो फ़लस्तीन से इज़हार यकजहती के लिए, ना इसराइल की मज़म्मत के लिए किसी किस्म की भी कोई स्ट्रॉन्ग आवाज़ उस तरह से दिखाई नहीं दे रही है। थोड़ा बहुत कंसर्न कोई एक आध ट्वीट करके शो कर दिया हो पीपल्स पार्टी से किसी ने, या इसी तरह से गोंगलुओं पे मट्टी झाड़ना कहते हैं पंजाबी में मुहावरा, कि सिर्फ खाना पूरी के लिए PMLN के किसी बंदे ने। लेकिन लीडरशिप जो है उनकी उस तरह एक मौक़िफ़ लेके, जानदार मौक़िफ़ लेके जो सामने आना चाहिए था, वो बिल्कुल हमें नज़र नहीं आ रही। इसकी क्या वजह है? मेरा ख्याल है कि लीडरशिप को आकर इसके ऊपर वजाहत देनी ज़रूर चाहिए। काफ़ी दिन हो चुके हैं लेकिन अभी तक भी PMLN की तरफ से भी बिल्कुल खामोशी है। ना तो मियाँ साहब की तरफ से, ना मरियम नवाज़ की तरफ से और ना ही शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कोई इसके ऊपर ख़ास पॉलिसी स्टेटमेंट या एक बहुत कैटेगोरिकल किस्म का मज़म्मत हो, वो भी सामने नहीं आ रही है। तो ऐसी सूरत हाल में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कॉल दे रखी थी, जमात इस्लामी ने भी कॉल दे रखी थी। जमात इस्लामी ने भी बड़े अच्छे आज इज्तिमा किए गए हैं। आई विल मस्ट से ख़ास तौर पर जो लाहौर में मॉल रोड पर उनका मुजाहरा था वो बहुत बड़ी गैदरिंग थी और जमात इस्लामी ने उसका भरपूर, जिसको कहते हैं कि कंडमनेशन भी की है इसराइल की, फ़लस्तीन से इज़हार यकजहती भी किया। और भी मुख्तलिफ छोटे बड़े शहरों में उनकी तरफ से आज रैलियाँ निकाली गई, इज्तिमात मुनक़िद हुए। तो जमात इस्लामी ने काफ़ी जो एक उनकी पॉलिसी का तसलसल भी है, ऑफ़ कोर्स वो इस मामले के ऊपर पहले भी आवाज़ उठाते रहे हैं, तो उनकी तरफ से उसकी कंटिन्यूटी में ये किया गया है। गुड थिंग इज़ कि जमात इस्लामी को उस रियासती जुल्म और जबर का चूँकि सामना नहीं है तो उनको एक फ़्री हैंड मिल जाता है कि वो जमात इस्लामी चाहे महंगाई के ख़िलाफ़, चाहे वो जिसको आप कहते हैं कि इलेक्शन ना होने के ख़िलाफ़, बल्दियाती इलेक्शन के ख़िलाफ़ भी उन्होंने जिस तरीके से प्रोटेस्ट किए वो भी अपनी जगह हैं, महंगाई पर प्रोटेस्ट किए वो अपनी जगह हैं, और अब फ़लस्तीन से इज़हार यकजहती के लिए उनके प्रोटेस्ट हैं, कुरान पाक की बेहुरमती के ख़िलाफ़ जो उनके प्रोटेस्ट हैं, तो उनको एक फ़्री हैंड मिलता है और वो उसमें भरपूर तरीके से एक गैदरिंग करते हैं, एक पॉलिटिकल एक्टिविटी रजिस्टर करवाते हैं। तो ये जी आज उनका बड़ा अच्छा इज्तिमा था। अब आ जाती हूँ मैं ज़रा PTI की तरफ। PTI के साथ जो एक जुल्म जबर, रियासती जुल्म जबर का सिलसिला जारी है, उसका आज भी मुजाहरा करने से जो रियासत है वो बाज नहीं आई। आज अगरचे उनका कोई पॉलिटिकल कॉज नहीं था, आज सिर्फ उन्होंने फ़लस्तीन से इज़हार यकजहती के लिए, उनके ख़िलाफ़ जो जुल्म जबर हो रहा है उसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करने के लिए बाहर निकलना था। और उन्होंने इसके लिए एक बाकायदा SOPs के ज़रिए जो तरीक़ाकार होता है उसके मुताबिक दरख्वास्तें भी दी थी इंतज़ामिया को, और उसके बाद ही उन्होंने कोई प्रोटेस्ट वगैरह ऑर्गेनाइज़ करने थे। लेकिन इसके बावजूद भी या तो उन्हें इजाज़त ही नहीं दी, और या दी गई तो बड़े ही महदूद पैमाने पर उन्हें इजाज़त मिली, और इसके बावजूद भी कुछ जगहों पर अगर वो निकले हैं तो तब भी उनके साथ नहायत ही शर्मंगेज़ किस्म का रवैया अपनाया गया इंतज़ामिया की तरफ से और पुलिस की तरफ से। इस्लामाबाद में तो PTI के काफ़ी रहनुमाओं और कारकुनों को गिरफ़्तार, रहनुमा तो खैर बेचारे वैसे ही नज़र नहीं आते, लेकिन बहरहाल काफ़ी बड़ी तादाद में जो कारकुनान हैं उनको गिरफ़्तार किया गया। इसी तरह से खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ शहरों में जो है वो कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया जो कि फ़लस्तीन से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकालने निकले थे। लेकिन इन स्पाइट ऑफ दिस कि इन्होंने ये जो मुख्तलिफ़ लोगों को गिरफ़्तार किया वो भी बिला वजह, वो बिल्कुल पुरअमन थे, उनके हाथ में एक डंडा तक नहीं था, उनके हाथ में, अक्सर ने तो PTI का भी झंडा वगैरह नहीं पकड़ा था,
फ़लस्तीन के झंडे पकड़े थे या कोई ऐसे ही प्लेकार्ड्स पकड़े हुए थे। लेकिन इसके बावजूद भी चूँकि वो ऐसे किसी गैदरिंग में थे जहाँ पर वो PTI की भी गैदरिंग थी, तो इस वजह से उनको जो है निशाना बनाया गया और उनको पकड़ धकड़ करके हिरासत में ले लिया गया। तो ये एक कंटिन्यूस हमें नज़र आ रहा है रवैया रियासत का PTI के लोगों के साथ, कि सिर्फ PTI का नाम जुड़ा होना जो है वो आपके लिए एक मुसीबत बन चुका है। लेकिन इसके बावजूद भी PTI ने अगेन काफ़ी बड़ी तादाद में निकले हैं बाहर लोग, और उन्होंने ना सिर्फ कोयटा, हैदराबाद, कराची और फिर खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में रैलियाँ भी निकाली और छोटे बड़े इज्तिमात भी किए, फ़लस्तीन से इज़हार यकजहती भी किया, जहाँ जहाँ उनका बस चला तो वो निकले हैं और उन्होंने अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड कराया है। तो ये एक अनफॉर्चुनेट चीज़ है कि कम से कम आप कॉज को ही देख लें, वो कोई पॉलिटिकल गैदरिंग तो नहीं कर रहे हैं। वैसे तो पॉलिटिकल गैदरिंग की भी उन्हें उतनी ही आज़ादी हासिल होनी चाहिए जैसे किसी भी और सियासी जमात को। अभी उनके ऊपर कोई बैन नहीं लगा हुआ, कोई उनके ऊपर चीज़ साबित शुदा नहीं है, तो किस कानून के तहत उन्हें रोका जा रहा है और बाकियों को फैसिलिटेट किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर चूँकि आप मालूम ही आपको कि जो सूरत हाल है इस वक्त, तो उसमें तो सिर्फ PTI का आपके साथ किसी भी तरह से मंसूब होना आपका जुर्म बना दिया गया है। और इसके एक बहुत जीती जागती एग्जाम्पल हैं सनम जावेद साहिबा, जो कि आपको मालूम है कि PTI की एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट थी। ना वो कोई PTI की ओहदेदार हैं, ना वो तंजीम से ताल्लुक़ रखती हैं, ना वो कोई बाकायदा उस तरह की उनकी कारकुन है रजिस्टर्ड किस्म की। एक सोशल मीडिया पर वो अपने तौर पर जो उनकी एक वाबस्तगी है उस जमात से, जैसे कि सैकड़ों करोड़ों और लोगों की हो सकती है, उनकी भी थी। लेकिन ये सज़ा बन गई है उनके लिए कि वो क्यों PTI को सपोर्ट करती थी। उनके वालिद साहब ने आज उर्दू पॉइंट को एक इंटरव्यू दिया, अगर आपकी नज़र से गुजरा हो। मैं उनका वो इंटरव्यू सुन रही थी तो मुझे बहुत ज़्यादा एक तो परेशानी भी हुई, और उसके बाद मैं इस बात पर सोचने पे मजबूर हो गई कि हम किस तरफ लेके जा रहे हैं रियासत को। यानी सनम जावेद साहिबा के वालिद बता रहे हैं कि किस तरह से उनको भी मजबूर किया जा रहा है कि भाई आप जो है वो डिसऑन कर दें और किसी के खिलाफ बयान दे दें। तो वो कहने लगी आगे से कि भाई मैं क्या छोड़ूं, मतलब या तो मैं पार्टी मेंबर हूं या मैं कोई तंजीमी ओहदेदार हूं, तो मैं कुछ आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करूं कि अच्छा भाई मैं छोड़, मेरे पास तो कोई ओहदा ही नहीं है पार्टी का, तो मैंने छोड़ना क्या है। अगर कोई दिल से कोई सपोर्ट करता है या किसी को वोट करता है तो वो तो फिर करोड़ों लोग करते हैं, तो फिर ये कौन सा जुर्म है कि जी आप इसको किसी को पार्टी को सपोर्ट नहीं कर सकते। बाकी उनकी ज़मानत एक मुकदमे में होती है तो दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार, इस तरह से उनकी अभी परसों एक ज़मानत हुई थी, उसके बाद उन्हें एक और मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया, तो उनकी ज़मानत जो है उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो पाता, रिहाई उनकी मुमकिन नहीं हो पाती। अब कैटेगोरिकली उनके वालिद साहब ने ये दावा किया है कि उनको मरियम नवाज़ की तरफ से जो है वो इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। मरियम नवाज़ की वो काफ़ी मिमिक्री करती थी और जो उनके यूट्यूब के मटेरियल था, कंटेंट था सोशल मीडिया पर, वो बहुत ज़्यादा मरियम नवाज़ को टारगेट करती थी। लेकिन आज़ादी इज़हार राय है और इसमें ये कोई अभी तक तो ऐसा जुर्म नहीं है कि जिसके ऊपर पाकिस्तान में कोई पाबंदी है कि आप मिमिक्री नहीं कर सकते या आप कोई सैटायर नहीं बना सकते। तो अभी तक तो हमारे मेन स्ट्रीम TV चैनल्स पर सैटायर बनते हैं और इस तरह के तंज़ो मज़ाक के प्रोग्राम भी होते हैं, तो इसी तरह का प्रोग्राम या कोई कंटेंट वो जनरेट कर रही थी। लेकिन वो शहज़ादी साहिबा के जो तबीयत है उसके ऊपर बड़ा नागवार गुजरा और बकौल उनके वालिद के उनको इसी वजह से इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है कि पर्सनल ग्रज है मरियम नवाज़ साहिबा का सनम जावेद के साथ। और फिर उसके बाद उन्होंने एक बहुत ही हॉरिबल इंसिडेंट भी कोट किया है। मुझे नहीं मालूम है कि मैं इस इंसिडेंट को किस तरह से देखूं, लेकिन उन्होंने बताया कि किस तरह से एक मौके पर सनम जावेद साहिबा को और उनके साथ एक और ख़ातून सोशल एक्टिविस्ट को थाने की छत पर ले जाया गया बग़ैर किसी वजह के। कोई इस तरह का यानी कोई इस तरह की इजाज़त नहीं है, ना कोई इस तरह का किसी तरह का भी कोई वजह नहीं थी कि उन्हें ले जाया जाता, और उनको ले जाया गया। और वहाँ पे कोई जो पुलिस ऑफिसर थे वो तहमत बांध के बैठे हुए थे और वहाँ जाकर जो एक पुलिस वाले ने उनकी वीडियो बनानी शुरू कर दी सनम जावेद की। तो जब उन्होंने इस पर प्रोटेस्ट किया कि आप किस कानून के तहत मुझे यहाँ लेकर आए हैं और क्यों आप मेरी वीडियो बना रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जी कोई इंतज़ार कर रही हैं आपकी वीडियो का, हमें हुक्म है कि जी आपकी वीडियो बनाकर यहाँ से भेजना ही है। तो ये कितना खौफनाक है कि आप किस तरह से एक खातून को इस तरह से आधी रात को छत पर लेके जा रहे हैं। वहाँ पर एक जो पुलिस ऑफिसर है वो वहाँ पे क्यों मौजूद था, वो इस तरह के हुलिये में क्यों मौजूद था, क्या उनका मकसद था वहाँ पर, क्या आप मैसेज देना चाह रहे थे, कितनी अनसेफ हैं। इसका मतलब है कि ये ख़वातीन जो आपकी हिरासत में हैं, तो ये बहुत ही टेरेबल भी है और बहुत ज़्यादा शॉकिंग भी है मेरे लिए। तो
مجھے نہیں معلوم ہے کہ ان کے والد نے کس طرح سے اس کو پرسیو کیا اور انہوں نے بتایا خیر کہ یہ چیز ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے اس بات کو بھی مینشن کیا کہ صنم جاوید صاحبہ نے کہا ہے کہ اول تو میں کوئی ان کی عہدیدار تھی نہیں، لیکن اگر میں ہوتی بھی اور جس طرح سے یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ چھوڑ دیں یا عمران خان کے اوپر سارا معاملہ ڈال دیں کہ جی ان کے کہنے پر سب وہاں گئے اور یہ وہ، تو ایسا تو تھا نہیں، میں اپنی مرضی سے وہاں گئی تھی تو میں اپنی کام کی ذمہ داری خود لوں گی، میں عمران خان پہ کیوں ڈالوں؟ تو اب یہ بات کہہ کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے جتنی دیر مرضی آپ نے جیل میں رکھنا ہے تو رکھیں، میں اس طرح بلا وجہ جھوٹی کوئی گواہی دے کر یا اس طرح کوئی جھوٹا سٹیٹمنٹ دے کر تو باہر آنا ہے تو میں اندر ہی ٹھیک ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو اب صنم جاوید صاحبہ جیسی خاتون نے مجھے بڑا متاثر کیا کہ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ وہ دور کہ جس میں عمران خان کے لیفٹ اور رائٹ پر جو لوگ کھڑے ہوتے تھے وہ نہیں کھڑے ہو پائے، لیکن وہ خاتون جو ہیں جن کا عمران خان سے میرا خیال ہے براہ راست 1 یا 2 دفعہ شاید ملاقات ہوئی ہو زندگی میں، وہ کس طرح سے ان کے لیے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور قید و بند کی صعوبتیں بھی برداشت کر رہی ہیں، تو یہ جو چیزیں ہیں یہ میرا خیال ہے کہ اب لمٹ پر آ گئی ہیں، اور آپ نے خواتین کے ساتھ یہ سلوک کر کے ان کو جس طرح سے آپ لوگوں نے گھسیٹا ہے، پکڑا ہے، جیل میں بند رکھا ہے، ان کو قانونی جو ان کے حقوق ہیں ان سے محروم رکھا ہے، اس سے آپ نے بیسکلی یہ میسج دیا ہے پاکستان کی تمام 51% خواتین کو کہ بھائی آپ چپ کر کے گھروں میں بیٹھ جائیں، آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ کوئی سیاسی رائے رکھیں، کوئی سیاسی پسندیدگی رکھیں، یا آپ کوئی سیاست میں عملی طور پر آنے کا سوچیں، کوئی آپ سیاسی ایکٹیوسٹ بنیں، تو آپ صرف گھر میں بیٹھیں اور ہانڈی چولہا کریں، یہی آپ کا کام ہے۔ آپ کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ آپ اپنے دماغ کا استعمال کریں یا اپنی کوئی سیاسی ترجیح رکھیں۔ تو یہ بیسکلی خواتین کو جن کو بڑی مشکل سے لایا گیا تھا، سیاسی عمل کا حصہ بنایا گیا تھا، پی ٹی آئی اس میں بہت لیڈنگ کردار ہے اس کا کہ جنہوں نے یہ کیا، لیکن آپ نے اس طریقے کا ماحول بنا کر اب تو یہ حال کر دیا کہ بندے بھی سیاست سے توبہ کر رہے ہیں، تو وہاں پر بیچاری خواتین جو ہیں ان کو آپ نے پھر کیا میسج دیے ہیں کہ اگر آپ سیاسی عمل کا حصہ بنیں گی تو آپ کو یہ سب کچھ بھی دیکھنا پڑے گا، بھلے آپ نے کچھ کیا ہو یا نہ کیا ہو۔ خیر صنم جاوید کے والد تو بتا رہے تھے کہ وہ اس دن 9 مئی میں بھی صرف ویڈیوز وغیرہ بنا رہی تھیں وہ ضرور، لیکن انہوں نے کوئی ایسی شرانگیزی نہیں کی، اور ابھی تک بھی جو مقدمات ہوئے ہیں، جو پروسیڈنگ ہوئی عدالت میں، اس میں بھی کچھ ثابت نہیں ہو سکا، نہ کسی کے پاس کوئی شواہد تھے ان کے خلاف، اسی لیے ان کو 2-3 مقدمات میں ضمانت بھی مل گئی ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی المناک صورتحال تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ ایک خبر چھوٹی سی میں اور شیئر کر لوں آپ کے ساتھ کہ آل پاکستان مسلم لیگ، یہ جناب آل پاکستان مسلم لیگ جو ہے بیسکلی پرویز مشرف صاحب کی، مرحوم پرویز مشرف صاحب کی جماعت تھی، اور یہ انہی کے نام سے رجسٹرڈ تھی۔ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ ظاہر ہے پرویز مشرف صاحب علیل ہو گئے، ملک سے باہر چلے گئے، کوئی پرسو نہیں ہوا اس جماعت کے حوالے سے آئندہ، اور پھر گوشوارے وغیرہ جو بھی ایک روٹین کے پروسیس ہوتے ہیں کسی بھی سیاسی جماعت کے، وہ نہیں ہوئے الیکشن کمیشن میں، تو جس کے بعد اب اس کی رجسٹریشن منسوخ کر دی گئی ہے، تو اس نام سے اب یہ جماعت ختم ہو چکی ہے، اور پرویز مشرف صاحب کی یہ جماعت جو ہے اس کو اب الیکشن کمیشن نے ختم قرار دے کر جو ان کا انتخابی نشان تھا عقاب کا، اس کو بھی فری کر دیا، یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ اب یہ نشان کوئی بھی جماعت چاہے تو اپنے لیے حاصل کر سکتی ہے، یہ اب عقاب کا جو انتخابی نشان ہے یہ دستیاب ہے، تو جو کوئی بھی چاہے وہ اس کو آ کر آپٹ کرنا چاہے تو درخواست دے سکتا ہے۔ اور کافی لوگ اس بات پر اپنا خیال ظاہر کر رہے ہیں سینئر رپورٹرز کے، ہو سکتا ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی یہ نشان جو ہے وہ لینے میں دلچسپی ظاہر کرے۔ ویسے تو انہوں نے بلے کے لیے درخواست دے رکھی ہے، لیکن بلہ چونکہ فی الحال تو پاکستان تحریک انصافی کے پاس ہے، تو اگر کسی سازش کا شکار ہو کر یہ بلہ چھین کر انہیں نہ دے دیا گیا تو الگ بات ہے، لیکن ادروائز اگر بلہ پی ٹی آئی کے پاس رہتا ہے تو پھر اس صورت میں استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ عقاب کے نشان کے لیے اپلائی کر سکتی ہے۔ اس خبر کے ساتھ ہی میں یہ سوچ رہی تھی کہ جنرل پرویز مشرف صاحب جو کہ ایک دور میں بڑے ہی مضبوط قسم کے حکمران تھے، کیونکہ نہ صرف یہ کہ وہ آرمی چیف تھے، چیف آف دا آرمی سٹاف تھے، بلکہ اس کے ساتھ صدر پاکستان بھی تھے، تو کل جو جتنے بھی اختیارات ہو سکتے تھے وہ سارے ان کے مٹھی میں تھے، اتنا پاورفل شخص تھا۔ اور پھر ایسا نہیں تھا کہ وہ بہت ہی کوئی غیر مقبول تھے، آپ یقین مانیے کہ بہت سارے لوگ ان کو واقعی پسند کرتے تھے، اور ان کی فین فالوئنگ بھی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو سوشل میڈیا بھی ان کے دور میں آہستہ آہستہ جو تھا وہ تھوڑا گرو کرنے لگا، موبائل فونز عام ہوئے، اور پھر آگے سے انٹرنیٹ کی چیزیں، اور پھر معاملات اس طرف جا رہے تھے، شروع ہو چکا تھا آہستہ آہستہ۔ تو مجھے یاد آ رہا ہے کہ سب لوگ کہتے تھے کہ یہ بیسکلی سوشل میڈیا کی پارٹی ہے، اور پرویز مشرف صاحب نے جب وطن واپس بھی آنا تھا تو انہیں یہ کہا گیا کہ جی دیکھیے آپ کتنی فین فالوئنگ ہے، آپ کو تو بڑا ووٹ پڑے گا، آپ کو تو سیاست میں آنا چاہیے، یہ وہ۔
یہ الگ بات ہے کہ جب پرویز مشرف صاحب حاکم تھے تو ایک الگ صورتحال تھی، لیکن اقتدار کے جو آخری 2-3 سال تھے پھر اس میں وہ کافی ان پاپولر ہو چکے تھے، اور پھر سب کو ان کا جو مقدر تھا وہ لکھا ہوا سامنے نظر آ رہا تھا کہ اب وہ ان پاپولر ہو چکے ہیں اینڈ ہی از نو مور. اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا جیسے ان کی اقتدار سے بے دخلی ہوئی، اس کے بعد پھر وہ چلے بھی گئے. جب انہوں نے واپس بھی آنا تھا تو تب بھی یہ انہیں کہانیاں سنائی گئیں کہ دیکھیے آپ تو بڑے مقبول ہیں اور یہ وہ، لیکن پھر یہ بھی چشم فلک نے دیکھا کہ جب وہ واپس بھی آئے تو کوئی ان کے استقبال کے لیے اس طرح سے موجود نہیں تھا، ان کی پارٹی میں کوئی بڑا رہنما شامل نہیں ہو سکا، اور ان کی پارٹی ایک طرح سے صرف انہی کے ایک نام کے ساتھ تھی اور اس کے ساتھ کوئی اور نام نہیں جڑا ہوا تھا. اور پھر اس کے بعد جب وہ علیل ہو گئے، سیاست سے دور ہو گئے، تو پھر نہ تو وہ رہے اور نہ ہی ان کی پارٹی رہی. تو یہ جو عامر ہوتے ہیں یہ ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ شاید یہ بڑے مقبول ہیں، ان کو دماغ میں یہ نا خناس بھر دیا جاتا ہے کہ آپ بڑے مقبول ہیں اور آپ کو تو سب جھک جھک کے سلام کرتے ہیں، اور اسی فطور کے ساتھ ہی پھر یہ منتخب حکومتوں کے تختے الٹتے ہیں، پھر اسی دماغ کے ساتھ یہ سوچتے ہیں کہ یہی عقل کل ہیں اور جو چاہے یہ کر سکتے ہیں اور صحیح جو ہے فیصلے کرتے ہیں، اور یہی صرف ملک کی نیا کو پار لگا سکتے ہیں، اور یہی آل ان آل ہیں، ان کے علاوہ کوئی کسی چیز کی دنیا میں پاکستان میں کسی چیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو یہ ان کے دماغ میں اسی قسم کی ایک پوری جو ہے، اور یہ آپ تھرو آؤٹ دیکھ لیں جتنے بھی فوجی عامر رہے ہیں ان سب کا جو ایک مائنڈ سیٹ ہے وہ ایک ہی رہا ہے. اور میں نے پرویز مشرف صاحب کا یہ کلپ بھی سنا تھا ارشد شریف مرحوم کے جو پروگرام میں، انہوں نے کہا تھا کہ آرمی چیف کے اختیارات کی کوئی حد نہیں ہے، لامحدود ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے. اور حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ آج آپ دنیا سے جب چلے گئے تو آپ کا نام لیوا ایک بھی نہیں تھا پیچھے سے جو آپ کی پارٹی کو کیری کر لیتا. حقیقت یہ ہے کہ آپ لوگ عامر ہوتے ہیں اور عامروں کی طرح ہی اس دنیا سے جاتے ہیں. آپ کو نہ حقیقی عزت اور نہ حقیقی محبت کبھی مل سکتی ہے. اب جو تھوڑا بہت آپ لوگوں سے ایک رومانس تھا بھی، جیسے پرویز مشرف صاحب کو شروع میں لوگوں نے ویلکم بھی کیا اور بھی بڑے فوجیوں کو ویلکم کیا، لیکن ان دی اینڈ پھر وہی ہوتا ہے کہ پھر جو ہر ایک عامر کا اختتام ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اس مائنڈ سیٹ سے نکلا نہیں جا پاتا. یہ اس ملک کا بہت بڑا المیہ ہے. اور میں اپنی بات کو صرف اس بات پہ اختتام کروں گی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جو کورٹ نے کل فیصلہ دیا ہے، فل کورٹ نے، اس کے بعد اگر آپ ایک بنائیں اختیارات کے توازن کے حوالے سے پاکستان میں جو اہم عہدے ہیں ان کی ایکویشن بنائیں، تو آپ دیکھتے ہیں کہ چیف ایگزیکٹو آف پاکستان جو وزیر اعظم ہوتا ہے، چیف ایگزیکٹو آف پاکستان، وہ بھی اپنے فیصلوں کے لیے کابینہ کی مشاورت کا پابند ہوتا ہے. پھر اسی طرح سے چیف الیکشن کمشنر جو ہیں، ایک بڑی پوسٹ ہے، وہ بھی اپنے فیصلوں کے لیے جو چاروں صوبائی کمشنرز ہیں ان کے ساتھ فیصلوں کے پابند ہوتے ہیں. اسی طریقے سے اب چیف جسٹس آف پاکستان آن ورڈز، پہلے تو نہیں تھے، چیف جسٹس آف پاکستان بھی اب آن ورڈز اپنے فیصلوں کے لیے 3 رکنی کمیٹی جو اب سجیسٹ کر دی گئی ہے اس کے مشاورت کے پابند ہوں گے. اس کے بغیر مشاورت کے وہ فیصلے نہیں لے سکیں گے. ان کے بھی جو اختیارات ہیں وہ ڈائلیوٹ ہو گئے ہیں، ان کو بھی تحلیل کیا گیا ہے، ان کو بھی ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. لیکن چیف آف دی آرمی اسٹاف پاکستان کا کیا وہ عہدہ نہیں ہے کہ جو بالکل کلی اختیارات انجوائے کرتا ہے اور فیصلہ سازی میں بھی ٹوٹلی خود مختار اور انڈیپینڈنٹ ہے؟ تو یہ بھی کیا سوچنے کی بات نہیں ہے کہ اتنا اہم عہدہ ہو تو کیا وہ کسی مشاورت کا پابند نہیں ہے؟ اسی کی بات کے ساتھ آج کے ویلوگ کو سمیٹتے ہیں. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.